अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ इरफान असलम। आप देख रहे हैं मेरा डिजिटल प्लेटफॉर्म इरफान डिजिटल टॉक्स। आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे वो लोग जो अपने होम कंट्री से अब्रॉड आते हैं और यहाँ पे आके उनको डिफरेंट टाइप्स की जो प्रॉब्लम्स का सामना करना पड़ता है उसको डिस्कस करते हैं। आप जब अपने होम कंट्री से बाहर के किसी भी ममालिक में जाते हैं तो आपको कुछ चीज़ों का ख़ास ख्याल रखना है ताकि आप यहाँ पे आके किसी भी परेशानी का सामना ना कर सकें। उसका होमवर्क आपको अपनी होम कंट्री से करके आना है। तो आपके साथ भी यहाँ पे डिफरेंट टाइप्स की जो प्रॉब्लम्स हैं आपको फेस करनी पड़ सकती हैं। अब ये प्रॉब्लम्स होती क्या हैं, सबसे पहले हम इसको डिस्कस करते हैं और उसके बाद फिर मैं आपको उसका सलूशन भी बताऊंगा कि आपने ये काम करने हैं। लेकिन दोस्तों, इससे पहले अगर आप चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लें। वीडियो अच्छी लगे तो दोस्तों के साथ लाजमी शेयर कीजिएगा। आइए बात करते हैं सबसे पहले कि वो लोग जो यहाँ पे आते हैं, आप एक ख्वाब लेके आते हैं कि यहाँ परदेश में जाके एक अच्छी जॉब करनी है और हम फिर तरक्की करेंगे, अपने कैरियर को ग्रो करेंगे। ये ख्वाब आपके होम कंट्री में बहुत ही सुहाने होते हैं, लेकिन जब आप लैंड करते हैं किसी भी बाहर के मुल्क में तो वहाँ पे जैसे ही आप लैंड होते हैं तो जो ख्वाब है वो एक डरावना ख्वाब बन जाता है। तो बहुत सारे लोग अपने होम कंट्री से एजेंट हजरात को पैसा दे के बाहर जाते हैं और बाहर जाके फिर उनको मुख्तलिफ़ किस्म की परेशानियों का सामना करना पड़ता है। मुझे बहुत सारे दोस्त यहाँ पे आके मैसेज करते हैं कि जी हमें यूएई में आए हफ़्ता हो गया, 10 दिन हो गया या 1 माह हो गया, हमारा जो काम है वो सही नहीं है, हमें पसंद नहीं है, या फिर हमें डिफरेंट टाइप्स की यहाँ पे प्रॉब्लम्स हैं, अब इसका मुझे हल बताइएगा। अभी रिसेंटली मेरे एक व्यूवर ने मुझे बताया कि वो अपने होम कंट्री से यहाँ पे आए हैं, मैं कंट्री का नाम नहीं डिस्क्लोज़ करूँगा उनका। तो वो अपने होम कंट्री से पैसा दे के यहाँ पे आए। यहाँ पे उनको क्लीनिंग की जॉब मिली। क्लीनिंग में यहाँ पे उन्होंने ग्लास क्लीन करने थे, लेकिन उनको अंदाज़ा नहीं था कि यहाँ पे किस टाइप की क्लीनिंग होती है। यहाँ पे बड़ी बिल्डिंग्स होती हैं और बाहर गर्मी में आपको काम करना होता है। तो वो अपने होम कंट्री से भी कुछ लाख दे के यहाँ पे यूएई में आए। यूएई में भी अब उनका वीज़ा प्रोसेस होना था, लेकिन उन्होंने जस्ट 1 दिन काम किया। अब 1 दिन काम करने से उनका दिमाग था वो बॉइलिंग पॉइंट से भी ऊपर चला गया, क्योंकि यहाँ पे इतनी गर्मी होती है कि यहाँ पे सर्वाइव करना मुश्किल हो जाता है। आल दो यहाँ पे गवर्नमेंट्स जो होती हैं वो इस चीज़ को मेक श्योर करती हैं कि डायरेक्ट सनलाइट पे आप काम नहीं कर सकते। आपको 3-4 घंटे दोपहर के जब सूरज पीक पे होता है आप डायरेक्ट सनलाइट में काम नहीं कर सकते आउटडोर। तो 3-4 घंटे की फिर रेस्ट होती है, फिर शाम के टाइम फिर लेबर आती है और अपना काम करती है। लेकिन इसके बरक्स बहुत सारी चीज़ें होती हैं जो यहाँ पे आके लोग परेशानी उठाते हैं और फिर उनके लिए प्रॉब्लम शुरू हो जाती है। अब होता क्या है कि वो एक तो अपने होम कंट्री से पैसा दे के आए हुए होते हैं, और दूसरा यहाँ पे जब वो कहते हैं कि जी मुझे ये काम नहीं पसंद, मैं जाना चाहता हूँ या मैं छोड़ना चाहता हूँ या किसी दूसरी कंपनी में जाना चाहता हूँ, तो वो कंपनीज़ भी इतने बड़े ग्रुप नहीं होते, वो छोटी कंपनीज़ होती हैं। वो क्या करती हैं, वो फिर उस एम्प्लॉई के साथ भी खेलती हैं, उसको पैसा डिमांड करती हैं कि जी आपके ऊपर हमारा इतना खर्चा आया है, आपको टिकट भी आपने ही परचेज़ करनी है, आप चाहें इतने पैसे दे दें, आप जा सकते हैं, नो प्रॉब्लम। अब इसका मैं सबसे पहले बताता हूँ कि आपको यहाँ पे प्रॉब्लम क्या आ सकती है। जब आप अपने होम कंट्री से आते हैं तो वहाँ पे जॉब डिस्क्रिप्शन की जो कमिटमेंट की होती है आप लोगों के साथ वो डिफरेंट होती है, और जब यहाँ पे आते हैं तो आपको डिफरेंट टाइप की जॉब करनी पड़ती है। इसी तरह आपके साथ आपके होम कंट्री में जो सैलरी है वो डिफरेंट आपसे कमिट की गई होती है, लेकिन यहाँ पे आके आपको सैलरी कम मिलती है। इसी तरह जॉब डिस्क्रिप्शन या जो आपका काम है वो वहाँ पे कुछ और आपसे वादा किया गया था, लेकिन यहाँ पे आके आपको कोई और काम पे लगा देते हैं। इसी तरह आपको कुछ माह तक सैलरी भी नहीं मिलती। तो बहुत सारी प्रॉब्लम्स हैं जो आपको यहाँ पे फेस करनी पड़ती हैं। ये प्रदेश है, यहाँ पे 1 साल 2 साल आपको यहाँ पे स्पेंड करने पड़ते हैं, मुश्किलात झेलनी पड़ती हैं, तब जाके आप यहाँ पे सेट होते हैं। ये मैं किसी भी एक ख़ास कंट्री की बात नहीं कर रहा, लेकिन मैं एक जनरल बात कर रहा हूँ कि डिफरेंट कंट्री में आपको प्रॉब्लम्स पेश आ सकती हैं। अब ऐसी सूरत में आपने करना क्या है। अगर आप यूएई में हैं तो आपको ये नीचे नंबर दिया गया है, आप इस पे कॉल कर सकते हैं, और अगर आपकी प्रॉब्लम जेन्युइन है तो आप इनको बताएं तो ये आपकी प्रॉब्लम को हल करेंगे। ये मोहरे का टोल फ्री नंबर है, आप इस नंबर पे कॉल करें और अपनी कंप्लेंट दर्ज करवाएं उस कंपनी के ख़िलाफ़, तो आपकी सुनवाई होगी,
آپ کو یہ ہیلپ آؤٹ کریں گے. آپ اس نمبر پہ کال کر سکتے ہیں. ایک تو یہ حل ہے. اگر آپ کی جینون پرابلم ہوئی، آپ رائٹ پہ ہیں اور آپ کی کمپنی رانگ ہے، انہوں نے آپ کے ساتھ زیادتی کی ہے، تو پھر آپ کی لازمی ہیلپ کی جائے گی اس سلسلے میں. اب میں آپ کو بتاتا ہوں کہ جب آپ نے یہاں پہ آنا ہے، آپ نے اپنے ہوم کنٹری سے کیا تیاری کر کے آنی ہے تاکہ یہاں پہ آپ کو کسی بھی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. نمبر 1، آپ نے کسی بھی تنہا ایجنٹ کے ہتھے نہیں چڑھنا جو فون پہ کام کر رہا ہے، یا وہ کسی بھی ایک آفس میں بیٹھا ہوا ہے، اس کے پاس ٹیبل چیئر ہے، ایک کمپیوٹر پڑا ہوا ہے، سنگل پرسن ہے وہاں پہ آفس میں کام کر رہا، فون پہ لگا ہوا ہے یا موبائل پہ ہی کام چلا رہا ہے. تو ایسے سولو پرسن سے آپ نے کبھی بھی ڈیل نہیں کرنی. آپ نے کبھی بھی اس سے ویزا نہیں لینا، باہر جانے کے لیے اس کو کبھی بھی پیسے نہیں دینے. دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ کسی بھی بیرون ملک جانا چاہتے ہیں، فورن جانا چاہتے ہیں، آپ سیٹل ہونا چاہتے ہیں، روزگار کی تلاش میں ہیں، تو آپ نے کیا کرنا ہے، آپ نے اچھی سے اچھی کمپنی کو سرچ کرنا ہے. بہت ساری کمپنیز ہیں جو ریکروٹمنٹ کرتی ہیں اپنے ہوم کنٹری سے، پھر سٹاف کو ہائر کر کے دوسرے کنٹری میں ان کو جاب کے مواقع فراہم کرتی ہیں، کیونکہ ان کی جو ڈیلنگ ہوتی ہے یا ان کا ایگریمنٹ ہوتا ہے بڑے گروپس کے ساتھ، تو وہ پھر اچھی جاب پرووائڈ کرتی ہیں اور ان کے جو چارجز ہوتے ہیں وہ بھی بہت ہی کم ہوتے ہیں. وہ آپ کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہیں اس سلسلے میں. اب ایسی کمپنیوں کو ڈھونڈنا کیسے ہے؟ آپ نے گوگل میں جانا ہے، آپ وہاں پہ سرچ کر سکتے ہیں. اگر آپ کو ان کمپنیز کے بارے میں پتہ ہے تو آپ ڈائریکٹ ان سے رابطہ بھی کر سکتے ہیں، اپنا سی وی ڈراپ کر سکتے ہیں اور جاب کے لیے آپ ان سے رابطہ کر سکتے ہیں. اور یہ کمپنیز کیا کرتی ہیں، یہ کمپنیز نیوز پیپرز میں یا سوشل میڈیا پہ تشہیر کرتے ہیں ان جابز کی جو ان کے پاس آئی ہوتی ہیں دوسرے بیرون ممالک سے. تو یہ ایک خاص ایڈورٹائزمنٹ کے تھرو ہائرنگ کرتے ہیں، جینون لوگ ہوتے ہیں. آپ ان کے تھرو اپنے ویزے کو پروسیس کریں. ایسی اچھی کمپنیز کو آپ ڈھونڈ سکتے ہیں. تو یہاں تھوڑا سا آپ کو تردد کرنا پڑے گا ایسی کمپنیز کو ڈھونڈنے کے لیے. اب ایسی کمپنی کو جاننا چاہتے ہیں کہ یہ جینون ہے بھی یا نہیں، تو آپ ان کے کمنٹس پڑھ سکتے ہیں، ریڈ کریں ان کے کمنٹس کو، ان کے سوشل میڈیا ہینڈلز پہ جائیں. اس کے علاوہ گوگل میں جا کے ان کے ریویوز بھی چیک کر سکتے ہیں، تو آپ کو پتہ چل جائے گا یہ کس ٹائپ کی کمپنی ہے، یہ جینون ہے یا فیک ہے. اور اس کے علاوہ اگر آپ جی سی سی میں گلف کنٹریز میں آ رہے ہیں، یو اے ای میں، سعودی عربیہ میں، اس کے علاوہ عمان ہے، قطر ہے، اس کے بعد بحرین ہے، تو اگر آپ ان کنٹریز میں آ رہے ہیں تو آپ کو اپنے ہوم کنٹری سے تیار ہو کے آنا ہے کہ یہ کنٹریز، یہاں کا جو سمر ہے وہ بہت ہی ہارش ہوتا ہے. آپ اس میں سروائیو کیسے کریں گے، اس کی تیاری آپ نے اپنے ہوم کنٹری سے کر کے آنی ہے. اب اس سے کیا ہوگا کہ آپ مینٹلی پریپیئر ہوں گے اپنے ہوم کنٹری سے کہ یہاں پہ اتنے سخت جو موسم ہے ان کا آپ کو سامنا کرنا پڑ سکتا ہے. یہاں گلف میں بہت زیادہ گرمی ہوتی ہے، تو آپ کو اس حساب سے اپنے مائنڈ کو پریپیئر کرنا ہے. اگر آپ یہاں پہ سروائیو کر سکتے ہیں اتنی گرمی میں، تب آئیے گا، کیونکہ یہاں پہ درجہ حرارت بہت زیادہ ہوتا ہے. سمر کا سورج جو ہے وہ آگ برساتا ہے. اگر ہم لیبر پوائنٹ آف ویو سے بات کریں، لیبر جاب کی بات کریں، تو آپ کو لیبوریس ورک جو ہے نا وہ کافی مہنگا بھی پڑ سکتا ہے. تو اس حوالے سے اپنی تیاری کر کے آئیں. تو دوستو، اس ویڈیو کو بنانے کا مقصد یہی ہے کہ وہ لوگ جو اپنا پیسہ لگا کے اپنے ہوم کنٹری سے یہاں پہ آتے ہیں، یہاں ابراڈ میں پھر ان کو ڈفرینٹ ٹائپس کی جو پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑتا ہے، اس سے آپ بچ سکیں. آپ میری یہ ویڈیو اچھی لگے تو دوستوں کے ساتھ لازمی شیئر کیجیے گا، تاکہ آپ لوگ جو ہیں پراپرلی تیاری کر کے آئیں کسی بھی کنٹری میں جانا چاہتے ہیں، تاکہ آپ کو وہاں پہ جا کے کسی بھی قسم کی پریشانی کا سامنا نہ کرنا پڑے. تو دوستو، یہ تھی آج کی ویڈیو. ایسی ہی انفارمیٹیو ویڈیوز کو دیکھنے کے لیے چینل کو لازمی سبسکرائب کر لیجئے گا. ملتے ہیں نیکسٹ اچھی سی انفارمیٹیو ویڈیو کے ساتھ. تب تک اللہ حافظ.